Diseases and Afflictions. This message by Brother William Marion Branham was preached on January 1950 at Church of the Open Door in Louisville, Kentucky, USA. बीमारियां और तकलीफ़ें। ये पैगाम ब्रदर विलियम मैरियन ब्रैनम की जानब से जनवरी 1950 को चर्च ऑफ द ओपन डोर, लुईविल, केंटकी, यूएसए में दिया गया। मैं कुछ बातें बयान करना चाहता हूँ, कुछ नहायत ही ज़रूरी बातें जो आपको पता होनी चाहिए। मेरी आवाज़ ज़्यादा बुलंद नहीं है, लिहाजा मुझे शायद इधर आ जाना चाहिए। अगर खुदावंद ने इजाज़त दी तो अतवार की सपहर मैं आपको अतवार की सपहर अंजील का एक बशारती पैगाम देना चाहता हूँ, और हम कुछ अजीम बातों की तवक्को कर रहे हैं जो खुदावंद इस हफ्ते हमारे लिए करेगा। एक चीज़ के बारे में बहुत सारे लोग मुश्किल से भी समझ नहीं पाए हैं कि किस लिए ये कार्ड्स बीमारों और तकलीफ़ में मुब्तला लोगों को दिए जाते हैं। 3 साल कोशिश करते हुए ये वाहिद प्रोग्राम है जिसमें मैंने पाया है कि ये वाकई यूं नज़र आता है जैसे ये खुदा की तरफ से बाबरकत है। पहल हम अंदर जाते थे और कोई कार्ड नहीं देते थे और सिर्फ लोगों को कतार में खड़ा होने देते थे। यूं ये बहुत बड़ी भीड़ लग जाती थी और फिर मैं एक ही वक्त में 15 या 20 मिनट दुआ करता था और भीड़ मुझ पर चढ़ आती थी और इंतज़ामिया के लोगों को मुझे बाहर निकालना पड़ता था। और फिर इसके बाद हमने ये शुरू किया कि हम खादमों को दुआया कार्ड्स पहले भेजेंगे, और हर खादम जो स्पॉन्सर करेगा हो सकता है कि वो इलाके की 50 या इससे ज़्यादा कलीसियाएँ हों जो इबादत को स्पॉन्सर करें, और हर खादम के पास कम अज़ कम 100 कार्ड्स हों, और हर खादम चाहता था कि उसकी जमात पहले आए, और यूं वो उन्हें यानी अपनी जमात को देता था, और अमूमन इस काम के लिए 4 या 5 रातें लग जाती थीं। सिर्फ एक खादम की जमात अंदर आ पाती थी, और यूं बाकी लोग इसके बारे में बहुत ज़्यादा बुरा और तकलीफ़ दे महसूस करते थे। इसके बाद हमने मकामी लोगों के मतलब सोचा, यानी सिर्फ वो जो कम्युनिटी में मकामी लोग हैं, और बाज़ औक़ात लोग 7 या 8 हज़ार मील का तवील सफ़र तय करके इबादत में आते हैं। तब ये भी दुरुस्त ना लगा था, और फिर हमने सिर्फ एक ही रास्ता पाया कि हम यूं कर सकते हैं कि दर हकीकत खुदावंद को ही तरीक़ाकार या राह बनाने दें, ताकि कोई भी आए और दुआया कार्ड ले जो कि 50 के करीब हों, और उन्हें लोगों के ग्रोहों में तकसीम कर दिए जाएं, और फिर कोई भी नहीं जान पाता कि कौन अंदर जाएगा। मैंने ऐसा वक्त भी देखा है कि जब मैंने 50 कार्ड दिए तो उनमें से एक को भी ना बुलाया गया था। इबादत के शुरू ही में खुदावंद का रूह लोगों के दरमियान ठीक तौर पर मेरी रहनुमाई कर देता है, और फिर इस तरह दुआया कार्ड्स को भी इस्तेमाल नहीं किया जाता है। जब मैं प्लेटफार्म पर मौजूद होता हूँ तो मैं वक़्त को देखता हूँ, फिर मनादी करना शुरू करता हूँ, और 1 घंटे या इससे मज़ीद थोड़े वक़्त के बाद मैं अपने आप को मुकम्मल तौर पर खो बैठता हूँ। इस दौरान पहले शख्स को बुलाया जाता है और फिर इसी तरह दूसरों को बुलाया जाता है, और मेरी आरज़ू होती है कि हर एक शिफा पा जाए। फिर बहुत सारे लोग कतार में इकट्ठे हो जाते हैं। मैंने ये बयान किया है कि ये सच्चाई है, और ये सिलसिला 5 साल से बल्कि अब 3 साल से अच्छा चल रहा है। मुझे माफ़ करना। हर शख्स जो इस प्लेटफार्म की तरफ आता है शिफा पा जाता है, और चाहे वो कितना ही बीमार हो या अपाहज हो या मुसीबत ज़दा हो, वो हमेशा शिफा पा जाता है, और कुछ भी बाकी नहीं रहता है। और कुछ पेचीदा केस भी होते हैं, लेकिन मैं शायद एक रात में मैं 3 या फिर 4 या 5 लोगों को लेने के काबिल हो पाता हूँ। शायद बाज़ औक़ात मैंने एक मरतबा कैलगरी, कनाडा में देखा कि सिर्फ 2 लोगों को लिया गया था, जबकि वहाँ 25,000 लोग जमा हुए थे। सिर्फ 2 को लिया गया था। एक लड़का था
जो 18 साल से तकलीफ में मुब्तला था। उसका हाथ उसके नीचे की तरफ खींचा हुआ था। वो एक व्हील चेयर पर था। उसकी माँ ने अपनी शादी की अंगूठी उसका इलाज करवाने के लिए गिरवी रखी हुई थी। वो लड़का 7 या 8 अबादात में आ चुका था, मगर कार्ड हासिल ना कर पाया था। आखिरकार उसका वक्त आ पहुंचा था और उसे प्लेटफार्म पर बुलाया गया था। वो लड़का प्लेटफार्म से चल कर गया था। अगली सुबह उसने अपनी जिंदगी में पहली बार अपनी शेव खुद बनाई थी। जब जहाज वैंकूवर में उतरा था तो वो मुझसे जहाज की सीढ़ियों पर मिला था और मुझसे हाथ मिलाया था। और उसके बाद एक छोटी लड़की थी। वो छोटी लड़की अकीदे के एतबार से कैथोलिक थी। उसकी एक टांग दूसरी की निस्बत 4 इंच छोटी थी और हम उस लड़की के साथ तकरीबन 1 घंटा या कुछ मजीद वक्त रहे थे। और यही बाइबल है। जब वो उसको वहां लाए तो वो चलती हुई एक जानब से नीचे की तरफ हो जाती थी। मैंने यही बाइबल उसके सर पर रखी और वो एक नॉर्मल बच्चे की मानद चलना शुरू हो गई और वो प्लेटफार्म पर इधर उधर दौड़ने लग गई थी, जबकि 25,000 लोग वहां बैठे हुए थे और ये सब देख रहे थे। लेकिन ये अजीम बातें वाकया होती हैं और हम सब आपको बता देते हैं। मैं यहाँ किसी शख्स को नहीं जानता हूँ जिसके पास दुआया कार्ड है या कौन पहले होगा। हम वो कार्ड बांट देते हैं और फिर हम अंदर आते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपको मिसाल दूं। मेरे भाई ने बताया है कि उसने 50 कार्ड्स बांट दिए हैं। मिसाल के तौर पर मैं इमारत में आऊं और मेरी मुलाकात शायद एक लड़के से हो। मैं कहूं, क्या तुम गिन सकते हो? और कहे, जी हाँ जनाब। मैं कहूं, गिनना शुरू करो। हो सकता है कि वो 10 तक, 15 तक या 20 तक गिने और रुक जाए। और जैसे ही वो रुकता है मैं दुआया कतार शुरू कर दूंगा। अगर वो 20 पर रुकता है तो मैं 20 से दुआया कतार शुरू कर दूंगा और फिर शायद आगे या पीछे से भी शुरू कर दूं। और शायद अगली रात मैं एक कतार में बहुत से लोगों को गिनूं और उनको 2 में तकसीम कर दूं और देखूं कि वो कौन सा नंबर है, या कुछ इस तरह से करूं। आज रात अभी तक कोई भी नहीं जानता कि दुआया कतार कहां से शुरू होगी। बस जैसे ही रहनुमाई महसूस होती है, बाज़ औक़ात ये मफलूज लोगों के दरमियान आ जाता है और कभी कभार ये बीमार लोगों के दरमियान भी आ जाता है। मैं नहीं जानता हूँ, कोई भी नहीं जानता है। हम सिर्फ कार्ड बांट देते हैं और बाकी काम खुदावंद पर छोड़ देते हैं ताकि वो रहनुमाई करे। और इसी तरह से ये काम हमेशा कामयाबी से पाया तकमील को पहुंचता है, बाज़ दुआया हालत में आ जाएं। मुझे यकीन है ये सब कुछ आप लोगों के लिए नया है। मेरी तमाम इबादत में ऐसा ही होता है। ये सबसे छोटी दूसरी रात की इबादत है जो मैंने कभी ली है जब से मैं खिदमत के मैदान में आया हूँ। अक्सर दूसरी रात किसी ऑडिटोरियम या जहाँ ऐलान किया जाता है तो अक्सर 7 या 8 या 10,000 लोग दूसरी रात में मौजूद होते हैं। इस सिलसिले में ये सिर्फ मुकामी तौर पर तशहीर की गई है और इसकी बैनुल-अक़वामी सतह पर भी तशहीर होती है और यही चीज़ भीड़ को इकट्ठा करती है। इस तरह कई सौ लोग एक रियासत से आते हैं और फिर दूसरी रियासत से भी आते हैं जो गिरोह की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। यहाँ के बाद मेरी अगली इबादत ह्यूस्टन कोलिसियम में होगी। मेरा ख्याल है, बल्कि मेरा अंदाज़ा है कि वहाँ बैठने के लिए 17,000 नशिस्तें हैं और उस इबादत के मुतालिक पहले ही 4 या 5 बैनुल-अक़वामी अखबारों में छप चुका है। और यूं लोग समंदर पार और दुनिया भर से, बल्कि हर जगह से आते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि आज रात कलाम का फ़कत थोड़ा सा हिस्सा पढ़ूं, क्योंकि खुदा का कलाम कभी नाकाम नहीं होता है। मेरा कलाम नाकाम हो जाएगा लेकिन उसका कलाम कभी नाकाम ना होगा। ये ज़बूर 103 की पहली, दूसरी और तीसरी आयत है। ऐ मेरी जान, खुदावंद को मुबारक है और जो कुछ मुझ में है
اس کے قدوس نام کو مبارک کہے۔ اے میری جان، خداوند کو مبارک کہہ اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر۔ وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے، وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے۔ خدا اپنی برکات کو اپنے کلام میں شامل کرے۔ بیماریاں اور تکلیفیں، اس کے متعلق بات کرتے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ کچھ لمحات کے لیے اس تعلق سے چند باتیں بیان کروں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ سنیں اور اسے اپنی غیر معمولی توجہ دیں۔ بیماریاں اور تکلیفیں، یہ سب گناہ کا نتیجہ ہیں۔ شاید آپ کی زندگی میں نہ ہوں، لیکن کسی کی زندگی میں آپ سے پہلے تھیں۔ شیطان بیماریوں اور تکلیفوں کا موجد ہے۔ اس سے پہلے کہ ہمارے ہاں کوئی شیطان ہوتا، ہمارے ہاں بیماریاں اور تکلیفیں نہیں تھیں، لیکن جب شیطان آیا تو وہ ان بیماریوں اور تکلیفوں کو ساتھ لایا۔ کئی مرتبہ ہم ان کا برکت کے طور پر حوالہ دیتے ہیں۔ میں کبھی نہیں سوچ سکتا تھا کہ خدا ایک بیمار آدمی سے جلال حاصل کر سکتا ہے۔ جب تک وہ گناہ گار ہے، اسے خدا کی طرف مائل کریں۔ ایک نافرمان بچے کو واپس لایا جائے تاکہ اپنے باپ کے ساتھ ملاپ کر لے، لیکن بیماریاں شیطان اور گراوٹ کا نتیجہ ہیں۔ آج ہمارے پاس بہترین ڈاکٹر ہیں جو ہم نے کبھی حاصل کیے ہیں۔ ہمارے پاس بہترین میڈیکل سائنس ہے، ہمارے پاس بہترین ہسپتال ہیں، مگر ان سے زیادہ بیماریاں ہیں جو کبھی ہمارے پاس تھیں۔ اس زمانہ میں ہمارے پاس بہترین میڈیکل سائنس موجود ہے جو کبھی ہمارے پاس تھی، اور یہ مسلسل لا علاج افراد کے لیے ادارے تعمیر کر رہے ہیں، جبکہ اسی وقت میں ہم نے بیماریوں اور تکلیفوں کے متعلق بہترین سائنسی تحقیق حاصل کر لی ہے جو ہم نے کبھی حاصل کی تھی۔ سال بہ سال لا علاج بیماریوں کے لیے ادارے تعمیر ہو رہے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو یسوع مسیح خدا کے بیٹے کے سامنے آیا ہو، مگر وہ اس کے مقابلے میں کہیں بڑھ کر تھا، اور وہ آج بھی یکساں ہے جیسے وہ کل تھا اور ہمیشہ رہے گا، اور وہ یہ ثابت کرتا ہے، اور آپ رات بہ رات اسے دیکھیں گے۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ کو شک کرنے کا حق ہے۔ کسی نے کہا، کیا شفا قائم رہتی ہے؟ جب تک ایمان قائم رہتا ہے تو اس وقت تک وہ قائم رہتی ہے، لیکن جب ایمان ناکام ہو جاتا ہے تو پھر آپ کی شفا بھی ناکام ہو جاتی ہے۔ کیا آپ کہیں گے ہر وہ شخص جو مذہب پر آتا ہے اور تبدیل ہو جاتا ہے وہ اپنی ساری زندگی مسیحی رہ پائے گا؟ وہ شاید آج رات خدا کا بچہ ہو سکتا ہے، لیکن اگلے دن شیطان کا بچہ ہو۔ ایسا تب ہوتا ہے کہ جب وہ خدا پر ایمان رکھنا چھوڑ دیتا ہے، اور یہی چیز اسے واپس گرا دیتی ہے۔ اور کوئی طاقت جو آپ کو اس پلیٹ فارم پر شفا دے سکتی ہے، آپ کو تندرست بھی رکھ سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں یہ بیان کرتا ہوں کہ کوئی یہاں نہیں آ سکتا ہے مگر کوئی ہے جس نے اسے یہاں بھیجا ہوتا ہے۔ یہاں سے باہر یہ آپ کے ایمان کے مطابق ہے کہ وہ قائم رہے۔ میں نے لوگوں کو پلیٹ فارم پر آتے دیکھا ہے جو مکمل اندھے تھے، لیکن ٹھیک اس بائبل کو پڑھنے کے قابل ہو گئے تھے۔ 5 دن سے بھی کم وقت میں وہ دوبارہ واپس آئے اور ویسے ہی اندھے تھے جیسے وہ پہلے تھے۔ لیکن یہاں پر وہ کیوں کر پڑھ پائے تھے؟ شیطان کی طاقت نے خدا کی اس نعمت کو پہچان لیا تھا اور شیطان کو اسے چھوڑنا پڑا تھا۔ اب یہ ایک بیان ہے، میں جانتا ہوں یہ حقیقی بیان ہے، مگر میں جانتا ہوں کہ میں کہاں کھڑا ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ میں نے کس پر ایمان رکھا ہے، اور میں اس کی شفا کی قدرت سے واقف ہوں۔ زیادہ عرصہ نہیں ہوا کہ میں فینکس میں تھا تو کسی شخص نے کہا تھا دعائیہ قطاریں باہر سڑکوں تک پھیل گئی تھیں، یہاں تک کہ لوگ آڈیٹوریم میں داخل بھی نہیں ہو پا رہے تھے۔ قطار میں جاتے ہوئے کسی نے کہا، بھائی برینم، کیا آپ خوفزدہ نہیں ہیں کہ آپ ان سب کے آگے یہاں پر کھڑے ہوئے ہیں اور جانتے ہیں کہ نقاد اور اخباری رپورٹر بھی کھڑے ہوئے ہیں اور وغیرہ وغیرہ تاکہ تنقید کی جائے۔ میں نے کہا کہ جب تک میں محسوس کرتا ہوں
खुदा मेरे करीब है, मैं खौफ नहीं खाता हूँ। लेकिन अगर मैं उसे महसूस नहीं कर पाया तो मैं प्लेटफॉर्म छोड़ दूंगा और घर चला जाऊंगा। कोई इंसान कुछ नहीं कर सकता है, सब कुछ खुदा की तरफ से ही होना होता है। मिसाल के तौर पर हम कैंसर को लेकर इसके बारे में कुछ देर बात करेंगे। आज ये बड़े दुश्मनों में से एक दुश्मन नजर आता है। कैंसर क्या है? ये कहाँ से आया? ट्यूमर, मोतिया, अल्सर, नमोनिया, तपेदिक, ये सारे मेडिकल नाम हैं जो मेडिकल साइंस ने इन्हें दिए हैं। बाइबल इन्हें शैतान पुकारती है। मिसाल के तौर पर कैंसर क्या है? आम तौर पर ये एक जख्म या सदमे से होता है। जमीन की सारी कुदरती चीजें रूहानी चीजों का नमूना है। सब कुछ जो कुदरती तौर पर होता है रूहानी चीजों का नमूना होता है। आप में से ज्यादातर इस बात से वाकिफ हैं। मिसाल के तौर पर जैसे जब एक बच्चा पैदा होता है वैसे ही खुदा का एक बच्चा पैदा होता है। जब एक बच्चा खुदा की बादशाही में जन्म लेता है, बाइबल कहती है आसमान पर गवाही देने वाले 3 हैं, बाप, बेटा और रूहुल कुद्दस। कोई शख्स बार बार चिल्ला रहा होता है। एडिटर, अब देखें, ये कोई बीमार है या कुछ भी है, लिहाजा आप अपनी तवज्जो मेरी तरफ करें। अगर आप इन बातों को खो देते हैं तो मुमकिन है कि आप अपनी शिफा को भी खो दें। आसमान पर गवाही देने वाले 3 हैं। अब जब हम तब्दील होते हैं, ये हमारी तब्दीली है। जब वो मुआ तो यीशु मसीह के बदन से ये अनासर निकले, पानी, खून और रूह, और यही 3 चीजें हैं जिनसे नई पैदाइश होती है। खादमों, क्या ये बात सच है? इन तीनों अनासर से नई पैदाइश होती है, पानी, खून और रूह। इसी तरह जिस्मानी पैदाइश होती है। जब एक बच्चा होता है, पहली चीज क्या होती है? पानी, खून और जिंदगी। ये तमाम जिस्मानी चीजें रूहानी चीजों का नमूना है। जिस्मानी तौर पर ये एक कैंसर होता है और रूहानी तौर पर ये शैतान होता है। ये मुर्दारखोर और गिद्ध का नमूना है जो मुर्दार चीजें खाते हैं। कैंसर एक जख्म या सदमे से होता है। मिसाल के तौर पर मेरा हाथ, इस पर कोई कैंसर नहीं है, लेकिन शायद किसी वक्त हो जाए। खैर, कैंसर का सबब क्या बनता है? जब जख्म लगता है तो कुछ जरासीम मेरे बदन के खुलियात में सलाहियत कर जाते हैं या कुछ और अंदर सलाहियत कर जाता है, और फिर उस जरासीम से या खुलिये से खुलियात बढ़ना शुरू हो जाते हैं और बढ़ते जाते हैं, और ये एक कैंसर की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं और ये बदन को फना करना शुरू कर देते हैं। अब हर जिंदगी का हर एक हिस्सा जो है वो एक जरासीम से पैदा होता है। आप खुद एक जरासीम की जिंदगी से पैदा हुए हैं। आप यूं ही आए हैं। एक वक्त था जब आप एक नहायत छोटे से जरासीम की सूरत में थे। इतने छोटे थे कि लोग इसे जिस्मानी आंख से नहीं देख सकते थे। आप अपने बाप से आए हैं। आप कुछ नहीं हैं और ना ही आपकी मां के खून का दखल है, क्योंकि खून का खुलिया नर जिन्स से आता है और फिर उस जरासीम से खुलियात बढ़ते जाते हैं और हर एक अपनी ही जिन्स पैदा करता है। कुत्ते का जरासीम कुत्ता पैदा करेगा, परिंदे से परिंदा पैदा होता है और इंसान से इंसान पैदा होता है, क्योंकि खुदा का प्रोग्राम इसमें मदाखलत करना नहीं है, और अगर कोई इसमें मदाखलत नहीं करता तो ये एक मुकम्मल और नॉर्मल बच्चे को सामने लाएगा। अगर कोई इसमें मदाखलत नहीं करता तो ये एक मुकम्मल और नॉर्मल बालक की तरह परवान चढ़ेगा। लेकिन जब कोई इसमें मदाखलत करता है तो फिर ये बुराई का पाबंद हो जाता है, क्योंकि खुदा के प्रोग्राम में मदाखलत की जाती है। खुदा का कभी ये इरादा नहीं था कि आप बीमार हो जाएं। खुदा ने आपको अपनी सूरत पर बनाया है और वो चाहता है कि आप तंदुरुस्त रहें। उसने वो सब कुछ किया है जिससे वो आपको तंदुरुस्त रख सकता है, और शैतान
آپ کے خلاف ہے، اس لیے یہ کینسر وہ شروع کرتا ہے، یا یہ ٹیومر یا یہ جو کچھ بھی ہوتا ہے ایک جرثومے سے وہ بڑھانا شروع کر دیتا ہے، اور پھر ٹیومر خطرناک بن جاتا ہے، اور مزید یہ سلسلہ چلتا ہے۔ یہ ایک بدن ہے جیسے آپ کا ایک بدن ہے، یہ ایک روح ہے جیسے آپ کی روح ہے، لیکن یہ ایک سول یعنی جان نہیں ہے، لیکن اس میں زندگی ہے جیسے آپ میں زندگی ہے، اور پھر یوں آپ میں یعنی آپ کے بدن میں دو زندگیاں ہوتی ہیں، ایک آپ ہیں اور دوسری کوئی اور ہستی ہے جس کے خلیے بڑھتے ہیں، اور ایک وجود بڑھتا ہے جیسے آپ کا بدن بڑھ جاتا ہے۔ کیا یہ سچ ہے؟ ٹھیک ہے، پھر اسے انجام کون دیتا ہے؟ ابلیس۔ جرثومہ ایک زندگی ہے۔ پہلی بات، جرثومہ اپنے اندر زندگی سنبھالے ہوئے ایک نہایت ہی چھوٹا سا خلیہ ہوتا ہے، پس وہ زندگی صرف دو ذرائع سے ہی آ سکتی ہے، یا تو خدا سے یا پھر شیطان سے، اور آپ خدا کے وسیلہ زندگی کے جرثومے سے آئے ہیں، اور کینسر، ٹیومر اور وغیرہ وغیرہ بھی زندگی کے جرثومے سے آئے ہیں جو شیطان کے وسیلے ہے، اور وہ آپ کی زندگی کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ آپ کی خون کی نالیاں فنا کر دیتا ہے اور مختلف طریقے سے آپ پر کام کرتا ہے۔ اس لیے میں جانتا ہوں یہ شیاطین ہیں۔ یسوع مسیح نے انہیں شیطان کہا ہے، اور جو کچھ یسوع فرماتا ہے وہ سچ ہے، وہ شیاطین ہیں۔ شیطان اذیت دینے والا ہے، وہ یہاں پر آپ کے بدن کو کچلنے کے لیے، آپ کو فنا کرنے کے لیے، آپ کو تباہ کرنے کے لیے اور آپ کے 70 برس کی میعاد کو کم کرنے کے لیے موجود ہے، اگر وہ ایسا کر پائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ خدا کا فرشتہ نیچے آتا ہے تو جہاں میں ہوتا ہوں، دیکھیں میں آپ میں سے کسی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہوں، لیکن یہی سبب ہے کہ وہ آپ کو بیماری کی قسم بتاتا ہے جو آپ کے بدن میں ہوتی ہے، کیونکہ وہ زندگی اس عظیم زندگی کے تابع ہوتی ہے جو خدا نے اسے آشکارا کرنے کے لیے بھیجی ہے، اور پھر وہ چیزیں ظاہر ہوتی ہیں جو آپ اپنی زندگی میں کر چکے ہوتے ہیں، اور یہ خدا کی قدرت کے وسیلہ ہوتا ہے۔ تب میں بتا سکتا ہوں آیا یہ کہاں سے ہے یا یہ ہو چکا ہے، اور آپ ایسا جسمانی نتائج کے ظاہر ہونے پر دیکھ پاتے ہیں۔ آپ مریض کو دیکھ پاتے ہیں کہ اس کا بدن سیدھا ہو جاتا ہے اور نارمل ہو جاتا ہے، اور اس کی آنکھیں کھل جاتی ہیں اور اس کے کان کھل جاتے ہیں۔ اب یہ کیا ہے؟ آپ ایک آدمی سے کہتے ہیں جیسے یہاں ایک چھوٹا لڑکا تھا، یا مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگ گزری چند راتیں پہلے اسے دیکھنے کے لیے ٹیبرنیکل میں موجود تھے۔ یہاں شکاگو ٹریبیون کی جانب سے ایک تصویر دی گئی تھی جو 9 گونگوں کی تھی۔ انہیں وہاں بھیجا گیا تھا جو کہ ادارے کی طرف سے آئے تھے، اور وہ پیدائشی گونگے اور بہرے تھے۔ ان میں سے ایک بہرا، گونگا اور اندھا بھی تھا۔ اب شاید آپ میں سے کچھ مینیجرز نے ان دستاویز کو پڑھا ہے۔ اب وہ لوگ جو شکاگو ٹریبیون اخبار والے ہیں وہ جنونی نہیں ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ اس اخبار میں چھاپتے، انہوں نے اس کیس کی مکمل جانچ پڑتال کی، جیسے کہ ووکیگن سن یا پوسٹ ڈسپیچ یا ان اخباروں میں سے کوئی ہے۔ یہ کوئی جنونی پر نہیں ہے، نہ کوئی ایسا کام ہے جو دیومالائی عقیدہ ہو یا کوئی تھیوری ہو۔ یہ قادر مطلق خدا کی قدرت ہے، اور آج رات وہ اسے ثابت کرنے کے لیے یہاں موجود ہے، اور ایسا ہی کرے گا، اور جلد ہی ہمارے سامعین کو یک خیال اور یک دل ہونا ہے۔ اگر لوگوں کا یہ گروہ جو یہاں بیٹھا ہوا ہے، غالباً یہی ہونا ہے جس کے لیے آج رات دعا کی جانی ہے، تاکہ پلیٹ فارم پر آئیں، اور اگر وہ یک دل اور یکجا ہوں گے تو اگلے 5 منٹوں میں یہاں ان میں ایک بھی ویل چیئر یا چارپائی پر نہیں ہوگا۔ اگر وہ یقین کریں گے کہ یہی سچائی ہے، اور آج رات جیسے ہی وہ باری باری پلیٹ فارم پر آتے ہیں، اگر ان میں سے ہر ایک ایسا کرتا ہے
और वो व्हील चेयर्स और चारपाइयों और दूसरी चीज़ों से नहीं उठ पाते हैं और नॉर्मल नहीं होते हैं और इस प्लेटफॉर्म पर नहीं चल पाते हैं, तो फिर आप कह सकते हैं कि मैं गलत हूँ। मैं वापस खुदा की तरफ इशारा करता हूँ, वही है जो लाखता है, और आप शिफा पाएंगे। अब वो अपने कलाम को सच्चा साबित करने के लिए यहाँ पर मौजूद है। हर एक लफ्ज़ जो खुदा कहता है सच्चा है, लेकिन आपको इस पर आधा ईमान नहीं रखना है, बल्कि आपको इस पर मुकम्मल ईमान रखना है। कुछ लोग आते हैं और कहते हैं मैं ईमान रखता हूँ। वो सोचते हैं वो ईमान रखते हैं, लेकिन अगर आप तलाश करेंगे तो 1000 में से एक है जो वाकई ईमान रखता है, क्योंकि ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और अनदेखी चीज़ों का सबूत है। हम अपने बदन को 5 हवास के जरिए कंट्रोल करते हैं। कितने जानते हैं कि ये सच है? चलें आपका हाथ देखते हैं। 5 हवास हैं: देखना, चखना, छूना, सूंघना और सुनना। यही जिस्मानी इंसान को कंट्रोल करते हैं। अब दूसरा शख्स होता है जो अंदर है, जो ईमान रखने वाला शख्स है, यानी रूह। उसके 2 हवास हैं, उनमें से एक ईमान है और दूसरा बेइत्कादी है, जो मिलकर खुदा का कामिल अदद बनता है, यानी 7 हवास हैं जो आपके पास हैं। अब आप में से ज़्यादातर जो यहाँ मौजूद हैं यकीनन अपने 5 हवास के जरिए हलफ भी उठा लेंगे। अब इस पर सिर्फ एक लम्हे के लिए तवज्जो दें। डॉक्टर कॉबेल, क्या आप एक लम्हे के लिए यहाँ खड़े होंगे? अब मेरा ईमान है कि मेरे सामने एक शख्स खड़ा हुआ है जो मुख्तलिफ रंगों वाला सूट पहने हुए है, जो चश्मा और लाल टाई लगाए हुए है। कितने लोग ख्याल करते हैं कि मैं दुरुस्त कह रहा हूँ? ज़रा अपने हाथों को दिखाएं। ठीक है, आप कैसे जानते हैं कि यहाँ आदमी खड़ा हुआ है? क्योंकि आप उसे देख सकते हैं। क्या ये सच है? अब सिर्फ यही वाहिद तरीका है, यानी वाहिद हिस्स है, जिसमें अपने आप को बता पाऊँ कि वहाँ पर कोई आदमी खड़ा है, क्योंकि मैं उसे देख पाता हूँ। नज़र यानी देखना उसे आश्कारा करता है। ठीक है, अब मैं इसको नहीं देखता हूँ, लेकिन मैं फिर भी ईमान रखता हूँ कि वो यहाँ मौजूद है। अब आप क्या कहते हैं? देखना ही यकीन करना है। क्या ये है? मुझे यकीन है कि डॉक्टर कॉबेल यहाँ खड़ा हुआ है, मगर मैं उसे देख नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि मैं एक इनफरादी हिस्स के साथ जकड़ा हुआ हूँ जो देखने से मुबर्रा है, और ये छूना कहलाता है। मैं महसूस करता हूँ कि वो यहाँ मौजूद है, और मुझे मालूम है कि डॉक्टर कॉबेल है। क्या ये डॉक्टर नहीं है बॉसवर्थ? बिलाशुबा डॉक्टर कॉबेल के पास एक छोटा अहदनामा था जो उसके हाथ में था, और वो अब भी वहाँ मौजूद है। मैंने ये बयान एक बार दिया और किसी ने उसे बिगाड़ कर मुझ पर डाल दिया, लेकिन मैंने गौर किया कि डॉक्टर कॉबेल के पास ये छोटी सी बाइबल थी जो उसके हाथ में थी, और ये डॉक्टर कॉबेल है। अब सिर्फ यही तरीका है जिससे मैं बता सकता हूँ कि वो यहाँ खड़ा था, और ये महसूस करने की हिस्स के जरिए से है, और मैं जानता हूँ कि ये सच है, लेकिन अब मैं इसे बिल्कुल महसूस नहीं करता हूँ। ये हिस्स मेरे लिए मुर्दा है, मगर मैं जानता हूँ कि वो यहाँ मौजूद है, क्योंकि मैं उसे देखता हूँ। समझे मेरा क्या मतलब है? बदन के 2 मुख्तलिफ हवास हैं जो कहते हैं कि वो मौजूद है। उनमें से एक है कि मैं उसे देखता हूँ, और दूसरा है कि मैं उसे महसूस करता हूँ। अब ऐसा होता है। भाई, ज़रा 1 मिनट के लिए ठीक वहाँ खड़े हो जाएं। अब मेरे पास एक और हिस्सा है, और वो सुनने की है। किसी भी तरह का म्यूज़िक बजाएं। पियानो वाला बजाना शुरू करता है। एडिटर, कितने मान रखते हैं कि म्यूज़िक बज रहा है? अपने हाथ दिखाएं। क्या आपने इसे देखा है? कितने इस म्यूज़िक को देख रहे हैं? क्या आप इसे सूंघ रहे हैं, इसे चख रहे हैं, या इसे महसूस कर रहे हैं? ठीक है, कितने जानते हैं कि ये म्यूज़िक है, आपके पास है? क्या हो अगर यहाँ किसी के पास अब ये सुनने की हिस्स मौजूद ना हो, तो वो लोग नहीं जान पाएंगे कि यहाँ म्यूज़िक बज रहा है। ये हिस्स उनके लिए मुर्दा है, वो इसे सुन नहीं पाए, क्योंकि
वो सुन नहीं सकते, लेकिन आप जिनके पास सुनने की हिस्स है जानते हैं कि ये बज रहा है, क्योंकि आप इसको सुन रहे हैं। आप इसे देख नहीं सकते हैं, आप इसे महसूस नहीं कर सकते हैं, आप इसे सूंघ नहीं सकते हैं, आप इसे चख नहीं सकते हैं, लेकिन आप इसे सुन सकते हैं। अब ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और उन चीज़ों का सबूत है जिन्हें आप नहीं देखते हैं, ना चखते हैं, ना महसूस करते हैं, ना सूंघते हैं, ना ही सुनते हैं। लेकिन ईमान की हिस्स भी बिल्कुल ऐसे ही हकीकत है जैसे आपकी नज़र है या आपके हवास में से कोई दूसरा है। आप समझे मेरा क्या मतलब है? आप इस पर ईमान रखते हैं। आप सिर्फ कोई नहीं जो आपको इसके मतलब बेइत्काद बना सकता है, क्योंकि आपके पास वो हिस्स मौजूद है जो बताती है कि ये यूं ही है। आप कहेंगे ये पतलून सफ़ेद है। क्या हो अगर मैं आपको बताऊं कि ये लाल है? खैर, आप इसका यकीन नहीं करेंगे क्योंकि ये सफ़ेद है। आपके देखने की हिस्स बताती है कि ये सफ़ेद है। आपकी आंखें बताती हैं कि ये यूं ही है। ठीक है? अब अगर आप ईमान रखते हैं कि आप यहाँ दुआ करवाने के लिए आए हैं, आप जो कोई भी हैं, अगर आप ईमान रखते हैं कि आज रात आप शिफा पाने जा रहे हैं और बस जैसे कामिल तौर पर आपकी नज़र बताती है कि ये शर्ट सफ़ेद है, तो फ़कत इसी वक्त काम हो गया है। आपका शुक्रिया डॉक्टर कॉबेल। ये सच है, ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों का एतमाद और उन चीज़ों का सबूत है जिन्हें आप चख, सूंघ, देख, छू और सुन नहीं पाते हैं। ये एक और हिस्सा है, ये दूसरे दायराकार में है, ये जिस्मानी नहीं है। बगैर ईमान के आप खुदा से कुछ भी हासिल नहीं कर सकते हैं। ईमान ही से यरीहो की दीवारें गिर गई थी। ईमान ही से मूसा ने फ़िरौन की बेटी का बेटा कहलाने से इनकार कर दिया था। ईमान ही से जदाऊन ने फलां फलां काम किया था। वाहिद रास्ता ईमान ही है, और बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। अगर आप उसे खुश करना चाहते हैं तो आपको उसके पास ईमान के साथ आना होगा और यकीन करना होगा कि उसका कलाम सच्चा है। क्यों मैं यहाँ खड़ा हूँ और कलाम इलाही का यूं इकरार कर रहा हूँ और कह रहा हूँ कि कोई भी इस प्लेटफार्म पर से बगैर तशखीस पाए और बीमारियों के बताए और दिलों के ख्यालों को जाने बगैर नहीं जा सकता। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कोई कितना मफलूज है। ऐसा दूसरी इबादत में हुआ है, लेकिन मालूम है हर बार लोगों ने शिफा पाई है। क्यों? इसलिए कि जब फरिश्ता मुझसे मिला तो उसने फरमाया, अगर तू लोगों को मुखलिस बना पाए, या अगर तू मुखलिस होगा और लोग तेरा यकीन करेंगे, तो तेरी दुआ के आगे कुछ भी ठहर नहीं पाएगा। और मुझे इस बात का यकीन है, इसलिए मैं आपको इस काम के लिए ले सकता हूँ। लुईविल, केंटकी ऐसे हिलाया जाएगा जैसे ये इससे पहले कभी नहीं हिलाया गया। ये एक चैलेंज है, लेकिन मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ? आज रात मैं आपको लेकर ये दिखाना चाहता हूँ कि मेरा क्या मतलब है। फिर जब आप यहाँ आते हैं और पहुँच जाते हैं तो इस कलाम के साथ कायम रहें। वो आपके इकरार का सरदार काहिन है। खुदा आपके लिए कुछ नहीं कर सकता जब तक पहले आप उसका इकरार नहीं करते हैं कि वो मौजूद है। फिर जब आप इस बात का इकरार करते हैं तो फिर इस पर ईमान रखें और इस पर अमल करें और इसके साथ कायम रहें, तो खुदा आपको बाहर निकाल लेगा। क्या आप इस पर ईमान रखते हैं? यकीनन ऐसा ही है। कुछ ज़्यादा अरसा नहीं हुआ यहाँ फोर्ट वेन इंडियाना में कुछ हुआ था। वैसे भी डॉक्टर बोसवर्थ, मेरे पास वो एक छोटी सी तहरीर है जो मेरे कोट की जेब में पड़ी है। वो ये आपको दे देंगे। ये उस इबादत के ताल्लुक से है जिससे हम आए हैं, और ये वी द पीपल में मौजूद है। मुझे यकीन है कि ये एक अंधी लड़की के बारे में है और उन्होंने इसे शाया किया था। ये एक रसाला वे द पीपल में शाया किया गया था जो पूरी दुनिया में जाता है, और एक अखबारी रिपोर्टर ने इस पर एक तनकीदी बयान लिखा था। उसने कहा, लड़की ने दावा किया था कि वो शिफा पा गई है, मगर शिफा नहीं पाई थी।
لیکن اس لڑکی نے ڈاکٹروں کے بیانات کو حاصل کیا اور وغیرہ وغیرہ، اور اسے شائع کیا گیا، اور پھر انہوں نے اس کی جانچ پڑتال کی، اور یوں یہ بیان بھی دا پیپل میں چھپ گیا تھا۔ خدا آگے بڑھے گا، اور یہاں کوئی نہیں ہے جو ایسا کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر بوسورتھ، شاید میں کل سپہر عبادت کے دوران آپ کو یہ پڑھنے کے لیے دوں۔ یہ فورٹ وین اخبار والوں کی طرف سے یہاں بھیجا گیا تھا۔ مسز بوسورتھ عبادت میں تھی، لوگ جا رہے تھے، ان میں سے کچھ کہہ رہے تھے، وہاں ایک آدمی ہے جو نہایت سوزش اور سوجن کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، جو 10 سال سے مفلوج تھا، اور اسے فالج نے جکڑا ہوا تھا، وہ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں آ گیا تھا۔ وہ آدمی شہر کا ایک بزنس مین تھا، لیکن وہ نہیں جانتے تھے، وہ ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اور انہوں نے وہاں بے شمار ویل چیئرز کو دیکھا تھا، اور مصیبت زدہ لوگوں کو دیکھا تھا جو تندرست ہو گئے تھے۔ اور اس رات عمارت کے پچھلے حصے میں ایک بینگی لڑکی تھی، اور اس نے بے شمار لوگوں کو بینگے پن سے شفا پاتے ہوئے دیکھا تھا۔ میں نے کبھی کوئی ایسا بینگا بچہ پلیٹ فارم پر آتے نہیں دیکھا جس نے شفا نہ پائی ہو۔ ہم نے 300 سے زیادہ بینگے پن کے کیس دیکھے ہیں، اور وہ بھی 6 مہینے سے کم عرصے میں، جو شفا پا گئے تھے۔ ہم نے اس کا ریکارڈ رکھا تھا۔ بیمار لوگوں کی 40,000 گواہیاں تھیں جو شفا حاصل کرنے کی تاریخ کے ساتھ تھیں، اور گواہیاں ڈاکٹروں کے دستخط وغیرہ کے ساتھ موجود تھیں۔ اے لوگو، اب یہی گھڑی ہے، اب وقت ہے، اور میں یہ کہتا ہوں، اگر آپ چاہیں تو آپ مجھے ایک جنونی کا نام دے سکتے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ یسوع مسیح کی دوسری آمد کی طرف اشارہ ہے۔ آمین۔ کیونکہ معجزات اور بڑے بڑے نشان ظاہر ہوں گے، اور بات یہ ہے کہ اگر آپ خدا کی بادشاہی میں نہیں ہیں تو اس میں داخل ہونے کے لیے زور ماریں۔ یقیناً میرے پاس کچھ تو علم ہے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں، ورنہ جو کچھ خدا کرتا ہے ویسا کرنے کے لیے میری دعا کبھی نہ سنیں۔ اور اگر آپ بادشاہی سے باہر ہیں تو مسیح کو باحثیت اپنی پناہ گاہ تلاش کریں، جبکہ ابھی یہ وقت ہے، اور جبکہ ابھی آپ کے پاس موقع موجود ہے۔ میں کبھی اس بیان کو نہیں بھول پاؤں گا۔ ایک بار میں کھڑا ہوا تھا، ویسے بھی اب فورٹ وین میں ایک لڑکی کے متعلق آپ کو بتا کر میں ختم کرنے کو ہوں۔ مسز بوسورتھ نے اسے بتا دیا تھا۔ کہا، بیٹی، وہ لڑکی پیچھے عمارت کے پچھلے حصے میں لٹریچر بیچ رہی تھی۔ وہ لڑکی وہاں روتی ہوئی آئی اور کہا، مسز بوسورتھ، بلکہ بھائی بوسورتھ کی بیوی نے کہا، میں نے ان تمام بینگی آنکھوں والے لوگوں کو شفا پاتے دیکھا ہے۔ وہ ایک جوان خاتون تھی جو تقریباً 18 برس کی تھی، جس کا بینگا پن بہت بھیانک تھا۔ کہا، اگر تم چاہو گی۔ لڑکی نے کہا کہ کاش میں وہاں جا پاتی اور اس دعائیہ قطار میں کھڑی ہو پاتی، لیکن میں کارڈ حاصل نہیں کر پائی ہوں۔ مسز بوسورتھ ہمدردی کرتے ہوئے اس بچی کے پاس گئی تھی۔ اس نے کہا، بیٹی، اگر تم اس جگہ چلی جاؤ جہاں تم اس کو دیکھ پاؤ، اور واقعی اب کوئی تصور نہ کرنا، بلکہ اپنے پورے دل کے ساتھ ایمان رکھنا کہ یہ خدا کی نعمت ہے، تو میں تمہیں یقین دلاتی ہوں وہ تمہیں چند ہی منٹوں میں بلا لے گا۔ میں پلیٹ فارم پر بیماروں کے لیے دعا کر رہا تھا، اور میری کمر لڑکی کی جانب گھوم گئی تھی۔ اچانک میں نے محسوس کیا کہ یہ طے ہے۔ ایمان نے جنبش کی تھی۔ میں نے چوگرد نظر دوڑائی، مگر میں اسے تلاش نہیں کر پایا، کیونکہ ہجوم کی شکل میں بہت زیادہ لوگ کھڑے تھے۔ مجھے معلوم تھا یہ وہیں سے آ رہی تھی، اور میں نے جانچنے کی کوشش کی کہ یہ کس قسم کی روح تھی۔ دیکھیں، اس کا ایمان اس درجے پر چلا گیا تھا، اور جب میں اس کی طرف گھوما تو آخر کار میں نے اسے تلاش کر ہی لیا تھا۔ اس عمارت کے دگنے فاصلے پر تھی جہاں وہ کھڑی تھی۔ اس نے ہرے رنگ کا کوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں نے کہا، نوجوان عورت جو پیچھے بینگے پن کی حالت میں کھڑی ہوئی ہے، اب گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، خدا نے آپ کو شفا بخش دی ہے۔
उसकी आंखें मुकम्मल तौर पर नॉर्मल हो गई थीं। ये हजारों केसेस में से एक है जो इस तरह हुआ था। अब देखें कि जब हम इबादत करते हैं और अगर आप लोग जमा होते हैं तो हर उस चीज़ को दूर कर दें जो कुछ आप सोचते हैं कि ये है या वो है, उसे बस एक तरफ कर दें और सिर्फ मुशाहदा करने के लिए ना आएं। ईमान के साथ आएं और मुलाहजा करें कि वही काम ठीक इस इमारत में नहीं हो रहे हैं। पहली बार जब मैं यहाँ मियामी में डॉक्टर बोसवर्थ से मिला था और हमारी इबादत थी। डॉक्टर बोसवर्थ बैनुल अक़वामी सतह पर जाने जाते हैं और इलाही शफा की तालीम में 40 साल तजर्बा रखते हैं। वो सोचता था कि किसी दिन खुदा कलीसिया को ये नेमत देगा, और फिर जब उसने सुना कि मैं वहाँ हूँ तो उसने सोचा, अच्छा ये सिलसिला तो दोबारा शुरू हो गया है कि कोई इलाही शफा की मुनादी कर रहा है। और वो एक रात इबादत में आया और इबादत हो रही थी और हम जिसे वो फास्ट लाइन कहते हैं ले रहे थे और हजारों लोग वहाँ खड़े हुए थे। उस दोपहर 2 लड़कियों को WBay नशरियाती स्टेशन पर इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। वो दोनों पैदाइशी तौर पर अंधे थे और उन दोनों को उनकी बिनाई मिल गई थी और वो वहाँ नशरियाती स्टेशन में इंटरव्यू दे रहे थे। लिहाजा भाई बोसवर्थ उस इबादत में आए थे और ऐसा हुआ कि फास्ट लाइन शुरू हो चुकी थी और वहाँ कई हजार लोग थे जो उस रात उसमें से गुजरे थे और 4 कतारों में आने वाले लोगों पर सिर्फ हाथ रखे गए थे। वो एक छोटी सी लड़की को आगे लेकर आए थे। मैं उस बच्ची को कभी भूल नहीं पाऊंगा। वो प्यारी सी बच्ची थी। वो छोटी सी सुनहरे बालों वाली लड़की थी और मुस्कुरा रही थी और थोड़ा सा उसके बालों में नया नया थोड़ा सा मैनिक्योर हुआ था। या आप इन चीज़ों को क्या कहते हैं जो ख़वातीन अपने बालों में लगाती हैं। उन्होंने उसे आगे कर दिया और उसे उसकी कमर के ऊपर तक ब्रेस लगे हुए थे। उन्होंने उसे कतार में आगे कर दिया था और मैंने उस पर हाथ रखे थे। उसे प्लेटफार्म से नीचे उतर जाना था और उन्होंने उसे वापस कतार में धकेल दिया था। क्यों? बेचारी छोटी सी बच्ची। और उसने आगे बढ़ना जारी रखा और फिर कोई उसे ले आया और उन्होंने उस पर हाथ रखे थे और जिस दौरान वो दोबारा गुजरी उसने ऊपर की तरफ देखा जैसे उन छोटे बच्चों में से कोई मुस्कुराता है, आप जानते हैं, और उनके दांत नजर आते हैं। और किसी ने कहा, बच्ची को रोको। मैंने कहा, बेटी, मैंने देखा कि उस वक़्त उसमें शिफा पाने के लिए ईमान नहीं था, लेकिन देखें यही तो नेमत है। यहाँ प्लेटफार्म पर आपने गौर किया कि कैसे वो होता है। बाज़ औक़ात आपको काम करना होता है और लोग कहते हैं, ओह भाई ब्रैनम, मैं ईमान रखता हूँ, लेकिन वो यहाँ नीचे हैं, लेकिन उनको यहाँ ऊपर आना चाहिए। ठीक है, फिर इन बातों को बताया जाता है जो उनकी बीमारियों और उनके दिलों के भेदों के बारे में होती हैं और यूं ईमान बढ़ता जाता है यहाँ तक कि मैं उस शख्स को मुझ पर यकीन करने के लिए कायल कर लेता हूँ। यही कुछ है जो उसने फरमाया था, अगर तू लोगों को मायल कर ले कि वो तुझ पर यकीन करें और जब तू दुआ करे और वो मुखलिस हों तो फिर कोई शैतान ठहर नहीं पाएगा। उसे मालिक का इकरार करना ही पड़ना है। और उस वक़्त मुझे मालूम है उसने मुझे यही बताया था। और जब मैं किसी मरीज को लेता हूँ तो एक मकाम तक लाता हूँ जब तक कि उनका ईमान उस मकाम तक ना आ जाए, और यही कुछ है जो मुझे एक कामिल एतमाद बख्शता है। मैंने उसे कभी नाकाम होते हुए नहीं देखा है और ना ये कभी नाकाम होगा। ये नाकाम नहीं हो सकता है। और उस वक़्त जब लड़की उन्होंने उसे आगे धकेल दिया था तो मैंने कहा, बेटी तुम मेरे पीछे खड़ी हो जाओ। और वो पीछे खड़ी हो गई और उसने मेरे कोट का पिछला हिस्सा थाम लिया था। उसने उसे पकड़ लिया था। मैंने कहा, बेटी तुम दुआ करो, और उसने दुआ के लिए अपना छोटा सा सर झुका लिया था। और भाई बोसवर्थ बैठा हुआ था
اور یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا، لیکن اس وقت تھوڑا شک میں تھا، اور وہ دیکھ رہا تھا کیونکہ وہ وہاں تھا۔ بس وہ عبادت کے آخری حصے کو دیکھ رہا تھا، اور لڑکی پیچھے تھی، اور یہ آخری رات تھی، مجھے یقین ہے ایسا ہی تھا، اور وہ میرے کوٹ کو پکڑے ہوئے تھی، اور میں دعا کرنے میں اس قدر مصروف تھا کہ میں اس بچی کے متعلق بھول گیا تھا، اور میں دوبارہ گھوما اور میں نے کہا، بیٹی دعا جاری رکھو اور یوں ہی کرتی رہنا۔ اور کچھ دیر کے بعد میں نے محسوس کرنا شروع کیا کہ اس میں ایمان بڑھنا شروع ہو گیا ہے، جیسے دل کی دھڑکن پمپ کرنا شروع کرتی ہے۔ اور جب وہ شروع ہوا، ٹیپ پر خالی جگہ ہے ایڈیٹر، جب ایسا ہوا میں اس کی طرف مڑا، میں نے کہا، اب دیکھو پیاری بیٹی، اور میں نے اپنے ہاتھ اس پر رکھے اور خداوند یسوع سے التجا کی۔ میں نے اس کی ماں سے کہا، میں نے کہا، اب اس پر سے اس کے بریس اتار دو۔ اس نے کہا، لیکن بھائی برینم، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ… میں نے کہا، خاتون، آپ اس بات پر شک نہ کریں، آپ وہی کریں جو آپ کو کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ وہ وہاں گئی اور بچی پر سے بریس اتار دیے تھے۔ جب وہ واپس آئی تو ان بڑے بریس کو اٹھائے ہوئے تھی، اور پھر ان لوگوں کی طرح ہو گئی جو مکمل نارمل ہیں، اور اس کی وہ چھوٹی ٹانگیں اتنی ہی نارمل تھیں جتنی کہ وہ ہو سکتی ہیں۔ کیا یہ سچ ہے ڈاکٹر بوسورتھ؟ بھائی بوسورتھ کہتے ہیں، آمین ایڈیٹر۔ پس یوں عبادت میں دوبارہ مگن ہو گیا تھا، صرف چند لمحات۔ میں گھوما، اس عمارت سے دگنا فاصلہ ہو سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے زیادہ ہو، جہاں بڑے سرکس والے خیمے کے نیچے لوگ کھڑے تھے، لیکن شاہراہ پر بھی ہجوم تھا، اور یہ پرنس گارڈن کے مقام پر تھا۔ پھر مجھے مسلسل پیچھے کی جانب آغاز ہی سے کچھ محسوس ہو رہا تھا، جو مسلسل ویو کر رہا تھا۔ میں جانتا تھا یہ ایمان تھا، لیکن میں بتا نہیں سکتا تھا کہ یہ کہاں سے آ رہا تھا۔ میں گھومتا رہا اور دیکھتا رہا تھا، لیکن لوگ نہایت تیزی سے گزر رہے تھے، اور وہ رو رہے تھے اور آپ کو چھونے کی کوشش وغیرہ کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے اسے دیکھا، واپس پیچھے جاتے ہوئے۔ ایک شخص سفید شرٹ پہنے ہوئے تھا۔ میں نے انتظار کیا اور معلوم کیا کس قسم کی روح نے اسے باندھ رکھا تھا۔ وہ شخص اپاہج تھا۔ اس سے کچھ سال پہلے وہ گھوڑے سے گر گیا تھا۔ وہ میامی میں ایک تاجر تھا، اور یوں اس کا ہاتھ اور اس کا بازو مفلوج ہو چکا تھا۔ وہ وہاں ایک تنقیدی شخص کے طور پر آیا تھا تاکہ عبادت پر تنقید کرے، لیکن اس نے ایمان لانا شروع کر دیا تھا۔ میں رک گیا اور میں نے کہا، جناب، آپ جو پیچھے صف میں چوتھے نمبر پر ہیں، اس راستے سے پیچھے جاتے ہوئے جو سفید شرٹ پہنے ہوئے ہیں، اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں۔ یسوع مسیح نے آپ کو اچھا کر دیا ہے۔ اور جب وہ کھڑا ہوا تو اس کے ہاتھ اوپر اٹھ گئے تھے۔ پس اس کی فیشن پرست بیوی وہاں موجود تھی، مگر آپ سوچتے کہ وہ ایک جنونی تھی، جیسے ایک بھائی نے آج صبح اپنے نشریاتی پیغام میں کہا تھا، کیونکہ وہ واقعی رو اور چلا رہی تھی۔ پس وہ وہاں مکمل شفا پا چکا تھا۔ بھائی بوسورتھ نے اس کیس کی تحقیق کی تھی، اور پھر وہ میرے پاس آیا۔ اس نے اس آدمی سے اس بارے میں ساری تحقیق کی تھی، اور پھر جب اسے معلوم ہوا کہ یہ ایسے ہوا تھا تو اس نے کہا اور مجھ سے پوچھا، اس نے کہا، آپ کو کیسے معلوم ہوا تھا کہ یہی وہ آدمی تھا؟ میں نے کہا، جناب، میں کمزور ہونا شروع ہو گیا تھا، مجھے معلوم تھا کہ یہ کہیں سے آ رہا تھا۔ اور اس نے کہا، بلکہ مائکروفون تک گیا اور اس نے کہا، یہ ثابت کرتا ہے کہ یسوع مسیح کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ یہ بات ثابت کرتی ہے۔ اس نے کہا، اب دیکھیں، وہ نعمت جو یسوع مسیح میں تھی وہ پورے سمندر کی مانند ہے جو کنارے سے ٹکرا رہی ہے۔ یہ نعمت جو ہمارے بھائی میں ہے، یہ ایسی ہے
जैसे समंदर में से पानी का एक चम्मच होता है, लेकिन बिल्कुल वही केमिकल्स जो पूरे समंदर में होते हैं, वही केमिकल्स उस पानी के एक चम्मच में होते हैं। ये सच है। और मैं खुद को कमजोर महसूस कर रहा था, लेकिन वो आदमी मुकम्मल शिफा पा गया था। अब ऐसा सैकड़ों बार हुआ है, और मुझे यकीन है कि इस इबादत में जो लोग मौजूद हैं और जो दूसरी इबादत में भी मौजूद रहे हैं, इस बात के गवाह हैं। क्या मेरे दोस्त जो यहाँ पर हैं और दूसरी इबादत में भी रहे हैं गवाही दे सकते हैं और कह सकते हैं कि ये सच है? अगर आप यहाँ मौजूद हैं तो अपने हाथों को उठाएं। अब आप लोग देख सकते हैं, बस बाइबल फरमाती है 2 या ज्यादा लोगों के मुंह से गवाही होनी चाहिए। अब देखें, आप लुईविल में बिल्कुल वही चीज हासिल कर सकते हैं। इसलिए किसी भी शख्स को यहाँ से मुकम्मल शिफा हासिल किए बगैर जाने की जरूरत नहीं है। अब शायद मेरे पास प्लेटफॉर्म पर सबके लिए वक्त ना हो, लेकिन सब इससे फायदा उठा सकते हैं। अगर खुदा खुद को यहाँ पर खुदा होने के लिए साबित कर पाए और इस बात की तस्दीक हो जाए कि जो मैंने कहा है वो सच है, तो फिर खुदा का यकीन करें, फिर अपने ईमान पर अमल करें और अपने ईमान को जिंदा अमल के तौर पर रखें, और फिर खुदा आपके लिए काम करेगा और आपको अच्छा कर देगा। हॉट स्प्रिंग्स। अब देखें, ये इलाका था, मुझे यकीन है ये लिटिल रॉक में हुआ था। एक रात एम्बुलेंस कसीर तादाद में आ गई थी, यहाँ तक कि गाड़ियों की सड़क बंद हो गई थी। उनको पुलिस को बुलाना पड़ा था ताकि उन्हें उस कोने से दूर रखें जो नीचे किला की जानब था, जो हॉट बल्कि रॉक में यानी लिटिल रॉक आर्कन्सो में था। वहाँ रेवरेंड मिस्टर ब्राउन था, जो खादमों में से एक था। अगर आप इस गवाही को हासिल करना चाहते हैं तो रेवरेंड G.H. ब्राउन 505 विक्ट्री स्ट्रीट, लिटिल रॉक, आर्कन्सो को खत लिख सकते हैं और इस गवाही को सुनें। शैतान की ताकत की बात करते हैं, और बस ये तकरीबन मेरी चौथी या 5वीं इबादत थी, जो काफ़ी तवील यानी 11 बजे तक थी, और मेरे हाथ बहुत ज़्यादा सुन्न हो चुके थे। बाज़ औक़ात जब मैं घर जाता हूँ तो मेरा हाथ बहुत ज़्यादा सुन्न और बेहिस पड़ा होता है, यहाँ तक कि मुझे इसको आधे घंटे के करीब गर्म पानी में डालकर रखना पड़ता है ताकि जिस्मानी तौर पर इन्हें दोबारा वही एहसास महसूस हो पाए। और बस एक घड़ी भी है जिसे पहनकर मैंने कई इंसानों के हाथों को थामा है, और ये एहसास उस घड़ी को भी पजमुर्दा कर डालता है। मेरे पास लॉन्जीन्स की एक घड़ी है जो फैक्ट्री से आई है और मैंने इसे ले लिया है, मगर क्या ही जिस्मानी रद्द अमल है, और न जाने कोई मैकेनिकल शय ऐसा करती है, मुझे इल्म नहीं है। मगर मिस्टर ब्राउन ने कहा, भाई ब्रैनम नीचे ऑडिटोरियम के तय खाना में चले आएं। उसने कहा, मेरे पास यहाँ एक ऐसा केस है जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा। खैर, मैं नीचे चला गया जबकि मैं आराम कर रहा था। मैंने कुछ खौफनाक और भयानक नज़ारे देखे, लेकिन मैंने कभी इस तरह का कुछ नहीं देखा था। मैं ऐसे अदारों में गया हूँ जहाँ पागल जवान खवातीन पखाना अपने चेहरे पर मल लेती थीं और अपने चेहरों को बिगाड़ लेती थीं। ऐसी कुछ भयानक चीज़ें देखी थीं, लेकिन इस तरह का कुछ नहीं देखा था। एक औरत जो तकरीबन 30 या 35 साल के करीब थी और फर्श पर लेटी हुई थी, जो देखने में मजबूत औरत थी, और उसकी टांगें ठीक ऊपर की जानब यूं चिपकी हुई थीं और उनसे खून बह रहा था। और वहाँ सीढ़ियों पर एक आदमी खड़ा हुआ जो आर्कन्सो से ताल्लुक़ रखने वाला नफीस भाई था और ओवरऑल्स की जोड़ी और नीली शर्ट पहने हुए था। और दोस्तों, मैं कहूँगा कि कभी कभार बेहतरीन दिल इनके तले धड़क रहे होते हैं। ये सच है, ये हकीकत है, मैं यकीन करता हूँ। मैं किसी बनावटी को पसंद नहीं करता हूँ,
میں واقعی پرانی طرز کے مردوں اور عورتوں کو پسند کرتا ہوں۔ یہ سچ ہے، جو نئے سرے سے پیدا ہوئے ہوں اور خدا کے بچائے ہوئے ہوں۔ اور وہ وہاں پرانی طرز کے نظر آنے والا نفیس کپڑے پہنے ہوئے کھڑا ہوا تھا۔ میں نے کہا، نیچے آ جائیں۔ میں نے کہا، آپ کیسے ہیں؟ اور اس نے کہا، شب بخیر، کیا آپ بھائی برینم ہیں؟ میں نے کہا، جی ہاں جناب۔ اس نے کہا، میں نے محسوس کیا تھا کہ آپ ہی ہیں۔ عوامی خطابت کا نظام آواز کو نیچے تک پہنچا رہا تھا۔ ان کے پاس ایک طرف پاگلوں کا ایک گروہ تھا، لیکن وہ اس عورت کو کسی کے ساتھ نہیں رکھ پائے تھے۔ تقریباً اس کو 8 یا 10 آدمی اندر لے کر آئے تھے۔ وہ اس کو ایمبولینس میں نہیں لا پائے تھے۔ وہ اس کو ایمبولینس میں سوار نہیں کر پائے تھے۔ انہوں نے وہاں ایک آدمی کو کار میں بھیجا تھا، اور اس عورت نے کار کے سارے شیشے توڑ ڈالے تھے، اور ان آدمیوں نے اس کو کار میں پکڑے رہنے کی کوشش کی تھی، اور وہاں وہ اپنی کمر کے بل لیٹی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر نے اس کو کچھ ٹیکے وغیرہ لگائے تھے، مگر اپنی زندگی کی عاجلانہ تبدیلیوں کی وجہ سے وہ ایسی حالت میں آ گئی تھی، اور وہاں وہ اپنی کمر کے بل لیٹی ہوئی تھی۔ اور میں نے کہا، ٹھیک ہے، میں جا کر دیکھوں گا کہ مجھے کوئی تھرتھراہٹ محسوس ہوتی ہے۔ اس نے کہا، بھائی برینم، آپ ادھر نہ جائیں۔ کہا، وہ آپ کو مار ڈالے گی۔ میں نے کہا، اوہ، میں ایسا نہیں سوچتا۔ ایسا ہی بولا تھا، اور میں وہاں چلا گیا۔ وہ وہاں لیٹے ہوئے ہی بنا کسی خوف و ہراس کے مجھے دیکھنے لگی، بلکہ گو رہی تھی۔ میں نے کہا، شب بخیر۔ اس نے ایک لفظ بھی نہ بولا۔ میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ میں نے کہا، شب بخیر۔ کہا، بھائی برینم، وہ اپنا نام تک نہیں جانتی ہے۔ وہ 2 سال سے نہیں جانتی ہے، اور میں نے اس کے ہاتھ کو تھاما ہوا تھا، اور بس خدا کی قدرت اور برکتوں کی بدولت میں وہاں محفوظ تھا، مگر اس نے دونوں ہاتھوں سے مجھے یوں جھٹکا دیا، اور ہو سکتا ہے کہ وہ شاید میرے بدن کی ہڈیاں توڑ ڈالتی، اور میں نے اپنا پاؤں باہر نکال لیا اور اس کے کندھوں کو دبوچ لیا تھا۔ اس نے مجھے نیچے کی طرف دھکیلا، اور میں نے اس سے جان چھڑانے کے لیے جھٹکا دیا، اور پھر جب میں اس سے دور دوڑ کر گیا تاکہ سیڑھیوں پر چڑھ جاؤں، تو میں نے ایک نظارہ دیکھا جو میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس عورت نے اپنی دونوں ٹانگوں کو ہوا میں کھڑا کر لیا، اور یوں اپنی کمر کے بل ہو کر ایک سانپ کی طرح میرا پیچھا کر رہی تھی۔ آپ فرش پر سانپ کی طرح اس کے رینگنے کی آواز سن سکتے تھے۔ اب یہ شیطان ہے، آپ جو چاہیں اس کے بارے میں کہہ سکتے ہیں، مگر اس عورت کو شیطان نے جکڑ رکھا تھا۔ وہ ایک سانپ کی طرح رینگتے ہوئے اپنی کمر کے بل ہو کر میری طرف آئی، اور وہ وہاں آ گئی، اور اس نے یوں فرش پر خود کو پٹک دیا۔ وہ ادھر ادھر گھومی اور اپنے بڑے مضبوط ہاتھوں کو پٹکا، اور اس طرح ٹھوکر ماری تھی۔ وہاں بیٹھنے کے لیے ایک بینچ پڑا ہوا تھا۔ اس نے اپنے سر کے ساتھ اسے ٹکر ماری، اور اس کے سر سے خون بہہ نکلا، اور اس نے اس کا ایک حصہ توڑ لیا تھا، اور اس نے اسے اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا اور اسے اپنے شوہر کی طرف پھینکا، اور وہ دیوار کے ساتھ جا لگا تھا، اور دیوار سے پلستر گر گیا تھا، کیونکہ اس نے اسے خطرناک طریقے سے مارا تھا۔ سنکی پن تھا، شاید اس کی طاقت 20 گنا زیادہ ہو گئی تھی۔ بہرحال وہاں وہ بڑی اور مضبوط بڑے سائز کی عورت موجود تھی، اور پھر اس نے واقعی ایک مضحکہ خیز شور مچانا شروع کر دیا، اور ای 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 کرتی جا رہی تھی۔ میں نے اس پر نظر کی، اور میں نے سوچا، واقعی میں نے پہلے ایسا کچھ نہیں دیکھا۔ اے خدا، ایسے لاچار انسان پر رحم کر جو اس طرح جکڑا ہوا ہے۔ اور اس شخص نے رونا شروع کر دیا تھا۔ وہ وہاں چل کر آیا اور اپنے ہاتھوں کو گھمایا اور اپنے بازو میرے گرد ڈال دیے اور کہا، بھائی برینم، اب آپ کیا کہتے ہیں؟ کوئی تھرتھراہٹ نہیں ہے؟
اور کہا میں نہیں جانتا کہ میں کیا کروں۔ وہ بس ٹوٹ گیا اور روتا جا رہا تھا۔ اس نے کہا گھر میں اس کے چھوٹے چھوٹے 5 بچے ہیں، اور کہا میں بلکہ وہ ایک اچھی خاتون رہی ہے۔ اس نے کہا اس نے ان پرانے ڈھیلوں پر سہاگا پروانے اور کپاس کی فصل لگانے میں میری مدد کی تھی، اور کہا اور پھر بیمار ہو گئی تھی، اور کہا میں نے سب کچھ کیا جو میں کر سکتا تھا۔ میں نے اپنا فارم بھی فروخت کر دیا، اور کہا بھائی برینم اس کو یہاں لانے کے سلسلے میں میرے پاس بس ایک چیز بچی تھی، اور وہ گدھوں کی جوڑی تھی، اور میں نے ان کو بھی فروخت کر دیا تاکہ بھائی اس کو یہاں 200 میل دور لائیں تاکہ اسے یہاں لایا جائے، اور اب اس نے گاڑیوں کے شیشوں کو بھی توڑ دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے اعضاء سے خون بہہ رہا ہے، اور کہا اس نے 2 سال سے اپنی کمر کا رخ نہیں بدلا تھا، اور یہاں تک کہ اپنا نام بھی نہیں جانتی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی، یقیناً خدا اسے شفا دے سکتا ہے، اور تقریباً اسی وقت اس نے اپنا رخ بدلا۔ اس نے کہا ولیم برینم تمہارا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میں اسے یہاں لایا ہوں۔ اس نے کہا کیوں؟ میں نے کہا یہ عورت نہیں ہے، یہ وہ ابلیس ہے جو اس میں بول رہا ہے۔ یہ بات سچ ہے، وہ پہچانتے ہیں، وہ جانتے ہیں۔ اس نے کہا کیوں کر بھائی برینم، یہ پہلا لفظ ہے جو اس نے 2 سالوں میں بولا ہے۔ میں نے کہا ابلیس صرف اس کے ہونٹوں کو استعمال کر رہا ہے، جیسے بدروحوں کے لشکر والے کیس میں تھا۔ وہ میری طرف اس طرح رینگتی ہوئی آئی اور کہا تم کچھ نہیں کر سکتے ہو، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو، اور یوں ہی رینگتی جا رہی تھی۔ میں نے کہا بھائی کیا آپ اس واقعہ کا یقین کرتے ہیں جو آپ نے مجھے اس فرشتہ کی آمد کے تعلق سے بیان کرتے ہوئے سنا تھا؟ اس نے کہا میں اپنے پورے دل سے یقین کرتا ہوں۔ اس نے ایسا ہی بولا تھا، اور اس نے اپنی باہیں میرے گرد ڈال دیں۔ میں کونے والی سیڑھی کی طرف چلا گیا اور اپنے پورے دل سے خداوند یسوع سے دعا کی۔ میں نے کہا اے خدا اس بیچاری خاتون پر نگاہ کر جس کے 5 معصوم بچے گھر پر ہیں، اور ایک دودھ پلانے والا بچہ ہے جن کی کوئی ماں نہیں ہے۔ میں نے کہا کیا کیا جا سکتا ہے؟ اے خدا رحم فرما۔ اور خداوند کا پاک روح آ گیا، اور میں نے شیطان سے کہا اس عورت کو چھوڑ دے۔ دوبارہ گھوما، اور میں نے کہا اب کیا تم اس کا یقین کرتے ہو؟ اس نے کہا میں اپنے پورے دل سے یقین کرتا ہوں۔ بھائی برینم میں اس عورت کے ساتھ کیا کروں؟ میں نے کہا اسے واپس لے جاؤ اور اسے ٹھیک واپس دارالشفا لے جاؤ۔ میں نے کہا جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے، اگر تم کسی بات پر شک نہ کرو تو پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اس کے 2 مہینے بعد میں جونس بورو ارکنسو میں تھا، جہاں بہت سارے کام ہو رہے تھے، اور شہر میں کوئی 28,000 کے لگ بھگ لوگ جمع ہو گئے تھے، اور میں بات چیت کر رہا تھا، اور میں نے کسی عورت کو دیکھا جو آگے بڑھ رہی تھی یا اپنے ہاتھوں کو میری طرف کر کے ہلا رہی تھی۔ اس نے کہا بھائی برینم کیا آپ مجھے نہیں پہچانتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں محترمہ، وہ اس طرح سے کر رہی تھی اور سب حیران تھے۔ اس نے کہا آپ سب لوگ مجھے معاف کرنا، اور کہا میں صرف آپ سے ملنا چاہتی تھی، اور میں نے کسی شخص کو ہنستے دیکھا، وہ اس کا شوہر تھا، اور وہاں وہ عورت بالکل نارمل اور اپنے درست دماغ کے ساتھ اپنے چھوٹے 5 بچوں سمیت موجود تھی، بالکل ٹھیک جتنی کہ وہ ہو سکتی تھی۔ وہ اس کو واپس لے گئے تھے، اور اس نے واپس جاتے ہوئے ایک مرتبہ بھی کار کو ٹانگ نہیں ماری تھی۔ انہوں نے اسے واپس پیڈر سیل میں داخل کروا دیا تھا، اور وہ وہاں رہ رہی تھی، اور پھر دوسری صبح وہ اسے کھانا کھلانے کے لیے گئے، اور پھر تیسری یا چوتھی صبح انہوں نے اسے ایک مہذب، بدتمیز اور تندرست انسان ہونے کی بنا پر چھٹی دے دی، اور اس کو گھر اس کے بچوں کے پاس بھیج دیا تھا۔ یسوع مسیح کل اور آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ دوستو توجہ دیں، بعض اوقات اس سے پہلے
کہ مسیحی لوگ اور خدام خدا کی قدرت کو پہچان پائیں، بدروہیں اسے پہچان جاتی ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے، بہت مرتبہ ایسا ہوا۔ بائبل کو پڑھیں، جب کاہن نے یہ کہا، او یہ تو بال-زبول ہے، مگر شیطان نے کہا، ہم جانتے ہیں کہ تو اسرائیل کا قدوس خدا کا بیٹا ہے۔ کیا یہ سچ ہے؟ کیا آپ کو یاد ہے جب پالوس اور سیلاس کے ساتھ ایسا ہوا تو خدام نے کہا کہ وہ گمراہ کرنے والے ہیں، جبکہ فالگیر نے کہا کہ وہ خدا تعالیٰ کے بندے ہیں جن کے پاس زندگی کی راہ ہے۔ اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو ریورنڈ ہوپر جو فینکس ایریزونا سے ہیں، عمارت کے پچھلے حصے میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس بیان کی تصدیق کر سکتے ہیں۔ ریورنڈ ہوپر، کیا آپ وہاں موجود نہیں تھے جب یہ واقعہ ہوا؟ تو یہاں ایک آدمی موجود ہے جو وہاں تھا۔ چاہیں تو ریورنڈ جی ایچ براؤن کو لکھیں، 505 وکٹری اسٹریٹ، لٹل راک، آرکنسو، اور اس سے گواہی کے متعلق پوچھیں۔ آپ اس کو بھیجیں۔ دارالشفا اس بات کی گواہی دیتا ہے۔ یہ ہزاروں میں سے ایک کیس ہے۔ بس ایک بات اور سنیں۔ اس کے ایک دن بعد خداوند کا فرشتہ عمارت میں آیا اور میں اس وقت دعائیہ قطار شروع کرنے والا تھا۔ میں وہاں ایلڈراڈو میں تھا۔ پس جیسے ہی میں یہاں سے فارغ ہوں گا تو میں تقریباً 2 راتوں کے لیے وہاں ریس ٹریک پر مدعو کیا گیا ہوں۔ پس میں شریف پورٹ چلا جاؤں گا اور اس کے بعد میں ایلڈراڈو میں جاؤں گا۔ پس تب میں وہاں ایک چھوٹے سے چرچ میں تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ یہاں آئیں گے تو اس چرچ میں آ کر کلام سنائیں۔ ہزاروں لوگوں سے شہر بھر گیا تھا، اور اس تصویر کی بنا پر وہاں رپورٹر اور ہوٹل کا محافظ دونوں ایک ہی وقت میں تبدیل ہو گئے تھے۔ وہ جاننا چاہتے تھے یسوع کو کیسے تلاش کیا جائے، کیونکہ وہ سالوں سے کلیسیاؤں کے رکن رہے تھے۔ لیکن تب انہوں نے خدا کے کام دیکھے کہ خدا اس نعمت کے ساتھ اپنے لوگوں میں کام کر رہا تھا۔ وہ مجھے ایک کمرے میں لے گئے اور میں نے کلام سنایا تھا۔ میں نے باہر نکلنا شروع کیا، اور جب میں باہر نکلا تو وہاں 4 آدمی میرے چوگرد جمع ہو گئے تھے جو باہر بارش میں کھڑے تھے، اور ایک ترپال کے نیچے ان کے پیارے موجود تھے، اور سٹی بلاک کے فاصلے پر لوگ انتظار کر رہے تھے۔ جانے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، حتیٰ کہ اندر بھی نہیں جا سکتے تھے۔ کہیں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی، نہ کوئی نجی گھر تھے۔ انہوں نے اخباروں کو نیچے بچھایا ہوا تھا اور ایک ترپال اوپر تانا ہوا تھا، جبکہ تیز بارش ہو رہی تھی۔ وہاں مفلوج بچے تھے، وہ سب اپنی اپنی باری پر دعائیہ قطار میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ بھائی، میں آپ کو بتاتا ہوں، یہی لوگ ہیں جو خدا سے محبت کرتے ہیں۔ یہ سچ ہے، میں یہ کبھی نہیں بھولوں گا۔ اور قطار میں ہی بہت سے غیر معمولی اور عجیب کام رونما ہوئے تھے۔ جب میں نے عمارت سے باہر نکلنا شروع کیا تو لوگ رو رہے تھے، آگے بڑھ رہے تھے، اور یوں لوگ وہاں پر جانے کی کوشش کر رہے تھے جہاں وہ موجود تھا۔ انہوں نے اس قطار کا رخ گاڑی کی طرف موڑ دیا تھا۔ میں مسلسل کسی کو چلاتے ہوئے سن پا رہا تھا، رحم فرما، رحم فرما، رحم فرما۔ میں نے آس پاس دیکھا، میں کسی طرف سے یہ آواز سن رہا تھا۔ ایسے لگا جیسے میرے دل میں کوئی چیز اچھل رہی تھی۔ میں نے دیکھا کھڑے ہونے والے راستے پر ایک آدمی موجود تھا۔ آرکنسو میں ان کے ہاں ایک قانون تھا کہ سیاہ فام اور سفید فام لوگ ایک ساتھ اکٹھے نہیں ہو سکتے تھے۔ ایک طرف ایک سیاہ فام آدمی کھڑا ہوا تھا جو چھوٹی سی ٹوپی کو اپنے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے بارش میں کھڑا ہوا تھا، اور بارش اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی، اور اس کی بیوی چلا رہی تھی، رحم ہو، رحم ہو، رحم ہو۔ مجھے اس بوڑھے اندھے برتلمائی کے متعلق خیال آیا۔ میں نے اس طرف جانا شروع کر دیا، اور مجھے ایسے معلوم ہوا جیسے کوئی چیز مجھے کہہ رہی ہے ایسا مت کر۔ ان میں سینکڑوں لوگ زور لگا رہے تھے۔ میں نے کہا میں وہاں جانا چاہتا ہوں جہاں وہ سیاہ فام آدمی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی برینم، آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں۔ ان میں سے 2 پولیس والے تھے۔ انہوں نے کہا آپ ابھی ایک نسلی فساد شروع کروا دیں گے، اور کہا آپ وہاں نہیں جا سکتے ہیں۔
میں نے کہا لیکن خداوند مجھے کہہ رہا ہے کہ وہاں جا جہاں وہ آدمی موجود ہے، اور ایک طرف سے رکاوٹ کو توڑتا ہوا وہاں چلا گیا۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی میدان نما جگہ تشکیل دے رکھی تھی۔ جب میں وہاں گیا تو میں نے اس عورت کو کہتے سنا جو اس کی بیوی تھی۔ اس نے کہا، پیارے، پارسن یہاں آ گیا ہے۔ میرے خدایا، جہاں وہ شخص کھڑا تھا میں وہاں قریب چلا گیا تھا۔ اس آدمی نے کہا، کیا آپ ہی پارسن برینم ہیں؟ میں نے کہا، جی ہاں جناب۔ اس نے اپنا ہاتھ میرے چہرے پر پھیر کر محسوس کرنا شروع کیا۔ اس نے کہا، پارسن، کیا آپ کے پاس میری کہانی سننے کے لیے صرف 1 منٹ ہے؟ میں نے کہا، جی ہاں جناب۔ اس نے کہا، پارسن، اس نے کہا، میری بوڑھی ماں ایک دیانتدار عورت تھی، اور کہا اس نے اپنی پوری زندگی میں مجھے کوئی جھوٹ نہیں بتایا، اور کہا اس کو مرے ہوئے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں، اور کہا یہاں تک کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں آپ کے بارے میں نہیں سنا۔ کہا اور میں یہاں سے تقریباً 100 میل کے فاصلے پر رہتا ہوں، اور کہا گزری رات، اور کہا میں کئی سالوں سے اندھا ہوں، اور کہا گزری رات میرے بستر کے سرانے میری بوڑھی ماں کھڑی تھی، اور میں اٹھ گیا، اور ماں نے کہا، میرے پیارے بچے، تو ایلڈراڈو آرکنسو میں جا اور کسی سے بھی برینم کا نام پوچھ لینا، اور کہا اسے خداوند نے الہی شفا کا تحفہ دیا ہے، اور تمہیں تمہاری بینائی مل جائے گی۔ او میرے خدایا، اس سے یوں محسوس ہوا جیسے میرا دل اس قدر بڑا ہو گیا تھا۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ خدا کلام کر رہا تھا۔ اگر انسان اس کا یقین نہیں کریں گے تو بھی خدا دیانتدار لوگوں کے ساتھ دل میں غیر معمولی طور پر اس کا اعلان کر دے گا۔ وہ کرے گا۔ میں نے اپنے ہاتھوں کو اس پر رکھا اور میں نے کہا، بھائی، خداوند یسوع جس نے آپ کو یہ رویا دی کہ آپ یہاں کھڑے ہوں، ابھی آپ کو شفا دیتا ہے۔ اور پھر میں نے اپنے ہاتھوں کو اس کے اوپر سے ہٹا دیا اور اس کا ہاتھ تھاما تو موتیا ختم ہو گیا۔ آنسو بہہ نکلے تھے اور اس کے رخساروں پر بہہ رہے تھے۔ اس نے کہا، خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں، خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں۔ اس نے پوچھا، اس کی بیوی نے پوچھا، پیارے، کیا تمہیں نظر آ رہا ہے؟ اس نے کہا، ہاں میں دیکھ سکتا ہوں۔ اس نے پھر پوچھا، او پیارے، کیا تمہیں واقعی نظر آ رہا ہے؟ اس نے جواب دیا، ہاں۔ کہا، دیکھو یہ سرخ رنگ کی کار وہاں کھڑی ہے۔ او میرے خدایا! اور یوں اس عورت نے چلانا شروع کر دیا تھا۔ پھر محافظوں نے مجھے پکڑ لیا اور گاڑی میں بٹھانے کے لیے لے گئے تھے۔ اس کے بعد ایک رات میں میمفس ٹینیسی کے قریب جہاز میں سے باہر آیا۔ میں نے چلنا شروع کیا۔ میں نے کسی کو شور مچاتے ہوئے سنا، ہیلو پارسن برینم۔ میں وہاں گیا تاکہ دیکھ پاتا کہ کون تھا، اور وہاں وہی شخص نارمل حالت میں موجود تھا جو اپنی بائبل پڑھ سکتا تھا اور کچھ بھی دیکھ سکتا تھا۔ میں سوچتا ہوں کیسا حیرت انگیز فضل ہے، کیسی شیریں آواز ہے جو بد نصیب کو بچا لیتی ہے۔ وہ آج رات بھی اسی طرح یکساں ہے جیسے وہ تب تھا۔ دوستو، وہ یہاں موجود ہے۔ صرف ایک ہی بات ہے جو میں آپ کو کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ایمان رکھیں۔ جو کچھ میں نے کہا ہے وہ سچائی ہے، اور کار مطلق خدا کی قدرت کو دیکھیں۔ جیسا میں نے کہا ہے، اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی برینم ایک جھوٹا نبی ہے، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر خدا کی گواہی کے لیے آپ اس پر ایمان رکھیں۔ ہم اپنے سروں کو جھکا لیں گے۔ ہمارے آسمانی باپ، کسی دن جب ہم اپنے سفر کے اختتام پر پہنچیں، میں سوچتا ہوں جب میں تیرے گھر میں پہنچوں تو میں دعا کرتا ہوں کہ تو مجھے اندر داخل ہونے دینا، تاکہ میں وہاں ان تمام پیارے لوگوں کے ساتھ بیٹھ پاؤں جو مجھ سے ملے ہیں، اور وہ یادیں جو ہمارے پاس ان عظیم کاموں کے متعلق ہیں جو تو نے ہمارے لیے کیے ہیں، ہم ان پر بات چیت کر پائیں۔ اور یہاں زائرین کے ہمراہ کیسا جلالی سفر ہے، تاکہ تجھے دیکھیں اور جانیں کہ تو نزدیک ہے، اور آج رات تو یہاں ان بیماروں اور تکلیف میں مبتلا لوگوں کو
शिफा देने के लिए मौजूद है। खुदावन, इस वक्त हम नहीं जानते हैं कि तूने इस कतार में किसके आने का इंतखाब किया है। तू ही जानता है। कोई तो यहाँ है जहाँ 50 लोग हैं जिनके पास कार्ड हैं। खुदावन, तू मुहैया करेगा। तू जानता है कि कौन यहाँ आने को है, और खुदावन, हम ये तेरे हाथों में सौंपते हैं। अब सबको बरकत दे, और खुदावन, हो सकता है कि वो जो दुआया कतार में आने के काबिल ना हों, जब वो दूसरों को देखें जो तकलीफ ज़दा और अजियत ज़दा हैं, और जैसे ही वो उन्हें शिफा पाते देखें, तो ए खुदा, मैं दुआ करता हूँ कि उनका एतकाद और ईमान बुलंद हो जाए। और बाप, ये बख्श दे कि सारे शहर में पुरानी तर्ज की एक बेदारी शुरू हो जाए। ए खुदावन, हर एक कलीसिया में बेदारी आ जाए और खोई हुई रूहें अंदर आ जाएं और तेरे प्यारे बेटे पर ईमान रखें। प्यारे खुदावन, ये बख्श दे। अब ए बाप, तू इंसान की कमज़ोरी से वाकिफ़ है और हम खुदा की कुदरत से वाकिफ़ हैं, और मैं दुआ करता हूँ कि तू अपने फरिश्ता को भेज ताकि आज रात वो यहाँ खड़ा हो, वो जिसने मुझे मेरी माँ के बातन ही से अलग कर लिया और मुझे इस दुनिया में लाया और इस मकसद के लिए मुकर्रर किया। प्यारे खुदा, इस अजीम जुर्रतमंदाना बयान को जो हज़ारों बल्कि लाखों लोगों के सामने दिया गया है, तूने अब तक इसे नाकाम नहीं होने दिया है, और मैं जानता हूँ कि तू आज रात भी हमारे लिए इसे नाकाम नहीं होने देगा। और तू आज रात ये बख्शना कि दिलों का हर एक पोशीदा भेद लोगों को बताया जाए और उनकी बीमारियां उनको बताई जाएं, उन बदरूहों के मुतल्लिक बताया जाए जिन्होंने उनको बांध रखा है, और हर एक रिहाई पाए। बाप, क्या वो नहीं पाएंगे? क्योंकि हम तुझ पर भरोसा रखते हैं और तुझ से मोहब्बत करते हैं और तुझ पर ईमान रखते हैं, और हम ये तेरे नाम में और तेरे जलाल के लिए मांगते हैं। बाप, अब अपने खादम की दुआ पर कान लगा, क्योंकि हम ये यस्सू के नाम में मांग लेते हैं। आमीन। ठीक है, अब दुआया कतार के मैनेजर को मौका दिया जाए। एक भाई कहता है, मैं इन लोगों को बुलाना चाहता हूँ जिनके पास दुआया कार्ड्स B85 से B100 तक हैं। अपने नंबर के मुताबिक मेरी दाएं जानब कतार में खड़े हो जाएं, और प्लेटफार्म के हिसाब से आपकी बाएं जानब बनता है। B85 से B100 तक आ जाएं, बाकी सब बैठे रहें। एडिटर। जैसा कहा गया है, जबकि वो कतारों को तरतीब दे रहे हैं, यहाँ हर कोई जानता है, हम ये कहने की कोशिश करते हैं कि आपको बाएहतराम होना चाहिए, वरना हम जिम्मेदार नहीं होंगे। मैं हर रात कानून के मुताबिक ये कहता हूँ, मैं इबादत में किसी भी तनकीदकार के लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। ये चीज़ें एक से दूसरे में मुंतकिल हो जाती हैं, ख़ास तौर पर जैसे मिर्गी है और वगैरह वगैरह। मैंने इबादत में लोगों को नॉर्मल तौर पर आते देखा है। देखें, एक तशन्नुज का मरीज़ बैठा होता है और वो तशन्नुज का मरीज़ नॉर्मल होकर चला जाता है और वो तनकीदकार मफलूज होकर निकलता है। मैंने लोगों को अंदर आते देखा है। जैसे ही एक ही वक्त में मैंने 28 लोगों को मिर्गी के बायस फर्श पर गिरते देखा है। ये शैतानी कुव्वतें हैं जो जाने यानी बसने के लिए कोई जगह तलाश करती हैं। और दोस्तों, ये बाइबल है। कितने लोग जानते हैं ये बाइबल की तालीम है? आएँ अपने हाथ दिखाएं। ये तो बस नए अहदनामे की कलीसिया अमली जामे में पिन्हा है। दोस्तों, क्या ऐसा नहीं है? काले मुतलक खुदा की कुदरत छुटकारा बख्शती है, और जब वो लोगों को कतार में तरतीब दे रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो लोग जो व्हील चेयर पर हैं, इंतज़ामिया के लोग चाहते हैं कि आप बैठे रहें। वो आएंगे और आपको ले लेंगे जब भी वो चाहेंगे। जब आपके कार्ड का नंबर आएगा तो वो आपको बुला लेंगे। अब देखें, मैं चाहता हूं कि सब इस बात को याद रखें। आप सब लोगों को हमेशा इबादत में खुशामदीद कहा जाता है, लेकिन जब मैं आपसे कहता हूं कि अपना सर झुकाएं, तो आपको ज़रूर अपना सर झुकाना चाहिए, और उस वक्त तक जब तक मैं तो अपना सर
उस वक्त तक ना उठाएं जब तक आप मुझे इस माइक्रोफोन से कहते ना सुने कि अपना सर उठाएं। या भाई बॉसवर्थ यहाँ खड़े होते हैं। अगर आप कहने से पहले उठा लेते हैं तो फिर क्या होता है, इसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं हूँगा। मिस्टर हूपर करीब ही बैठे हुए हैं, वो वहाँ पर थे। इसी तरह मैं किसी और को देखना चाहता हूँ जो दूसरी इबादत में मौजूद रहा है। वो फिनिक्स एरिज़ोना में हमारे साथ मौजूद थे और वहाँ इबादत में शहर के सरकारी एहलकारों में से एक शख्स बैठा हुआ था। उसने कहा, खैर ये नफ्सियात का एक अच्छा खेल है। उसने कहा, मैं सिर्फ, और ये कुछ भी नहीं है। मैं उस आदमी को बांपे हुए था। वो पीछे मेरी दाएं जानब बैठा हुआ था। मैंने कहा, एक शख्स मेरी दाएं जानब बैठा हुआ है और अपने सर को उठाए हुए है। उसने अपने सर को नीचे नहीं झुकाया हुआ है। इंतजामिया में से एक शख्स गया और कहा, अपना सर नीचे झुका लें। वो शहर के सरकारी एहलकारों में से एक था, लिहाजा उसने कहा, मुझे सर झुकाने की ज़रूरत नहीं है। बस ठीक है। लिहाजा उसने मुझे वापस ये अल्फाज बताए। मेरे पास वहाँ एक छोटा सा बच्चा था जो एक रुमालनुमा कपड़े में मलबूस था, जिसके साथ एक चिटखनी लगी हुई थी और कोशिश कर रहा था। उसे मिर्गी का दौरा पड़ा था और उस वक़्त वो ठीक प्लेटफार्म के ऊपर मौजूद था। बाज़ औक़ात जब कोई मिर्गी वाला आता है तो ये सिर्फ इन्हें दौरे में मुब्तला कर देता है। मैंने कहा, ठीक है जनाब, मैंने आपको बता दिया है, यही कुछ मैं कर सकता हूँ। मैंने दुआ की। मैंने कहा, ऐ खुदा, इस मासूम बच्चे को इस आदमी और इसकी नाफरमानी के बायस बीमारी में मुब्तला ना छोड़। बच्चा आज़ाद हो गया। वो शख्स ज़रा सा मुस्कुराया और निकल गया। तकरीबन 2 दिन बाद वो आया और उसे एक अजीब सा एहसास होना शुरू हो गया था। कहा, ओ शायद मैं ही कुछ ज़्यादा सोच रहा हूँ, बस इतनी सी बात है। और कहा, ये सिर्फ मेरा तसव्वुर है और ये मेरे ऊपर हावी हो रहा है। उसने कोशिश की थी कि उस एहसास से आज़ाद हो पाए। एक दिन या उसके कुछ दिन बाद अफसरान ने उसे अंदरूने शहर से उठाया था। वो वहाँ आवारा गर्दी करता फिर रहा था और 6 हफ्तों के बाद वो वहाँ आया था। मैं चार्ल्स फुलर में, बल्कि चार्ल्स फुलर के साथ लॉन्ग बीच पर एक इबादत ले रहा था। आप में से कोई वहाँ था? आप जानते हैं कितने लोग वहाँ मौजूद थे? वहाँ वाकई हज़ारों में लोग मौजूद थे जो साहिल समंदर पर खड़े हुए थे। लिहाजा वो वहाँ दाखिल नहीं हो पाया था। फिर लॉस एंजल्स में गया, फिर वहाँ भी नहीं मिल पाया था और आखिरकार मोडेस्टो में ऐसा हुआ था। उसकी बीवी एक बरसाती रात में सड़क पर गिर पड़ी थी। उस शख्स की दाढ़ी बढ़ चुकी थी, खौफनाक और भयानक हो गया था। वो शख्स वहाँ मौजूद था। उस औरत ने कहा, भाई ब्रैनम, अब कुछ करना पड़ना है। उसने कहा, हत्ता कि वो कुछ भी नहीं खाता है, हम उसे पानी भी नहीं पिला पाते हैं। वो खौफनाक नजर आता है। वहाँ बैठे हुए सिर्फ उसकी आंखें गो रही थीं। मैं अंदर गया तो उसने करना शुरू कर दिया था और यूं मुझसे पीछे की जानब जाना शुरू कर दिया था। मैंने उन्हें दरवाज़ा बंद करने को कहा था क्योंकि हम हफ्ते की रात क्लब हाउस में मतवातर 4 घंटे बीमारों पर दुआ करने के बायस थक गए थे। मेरे साथ भाई ब्राउन और भाई मूर दरवाज़ा बंद करने के लिए मौजूद थे ताकि लोगों को दूर रखा जाए। उसकी बीवी सड़क पर गिरने की बदौलत कीचड़ से भरी हुई थी और मेरी पतलून के पांचों को पकड़े हुए थी, हत्ता कि मैं हिल भी नहीं सकता था कि कहीं वो मुझे अंदर ना ले आ जाएं। उसने पकड़े रखा था ताकि अपने शोहर को दोबारा हासिल कर पाती। तकरीबन 45 मिनट बाद उस चीज़ ने उस आदमी को छोड़ दिया था। उसने अपने बाजू मेरे गिर्द डाले और मेरे गले लग गया था और यूं अपनी टोपी को अपने सर पर रखा और मुझसे हाथ मिलाया और तंदुरुस्त आदमी होकर घर चला गया था। दोस्तों, आपको बताऊं, अगर मैं एक नकाद होता
تو اس کے قریب بھی نہ پھٹکتا جو کچھ واقعہ ہو رہا تھا۔ میں یہاں پر آپ کی چارہ جوئی کے لیے ہوں، نہ کہ آپ کی حرزہ رسائی کے لیے ہوں، ٹھیک ہے؟ اب بس یہ یاد رکھیں، اگر آپ اپنا سر جھکائیں گے اور اگر کچھ واقعہ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے میں ذمہ دار ہوں۔ اب آپ اس کے متعلق کہانی نہیں بنا پائیں گے، کیونکہ جب آپ یہاں آئیں گے تو میں اسے جان لوں گا۔ آپ دعا میں بس نہایت بڑی تعظیم سے رہیں، اس لیے جب میں آپ سے سر جھکانے کو کہتا ہوں تو آپ اپنا سر جھکا لیں، جس طرح گزری رات آپ نے اچھے طریقے سے کیا تھا۔ آج رات بھی بالکل اسی طرح کریں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اپنی قطاروں کو ترتیب دے دیں۔ اب بس ایک لمحے کے لیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں۔ باپ، میں محسوس کرتا ہوں یہ ایک عظیم وقت ہے۔ یہ ایسا وقت ہے جہاں ہم اپنے دشمن کے مقابل آمنے سامنے کھڑے ہیں، اور یہاں مفلوج، مصیبت زدہ اور مرتے ہوئے لوگ ہیں، اور یہاں وہ قطار میں کھڑے ہوئے ہیں جو شاید کینسر میں یا دل کے مرض میں مبتلا ہیں۔ میں نہیں جانتا ہوں کہ اس وقت ان کے ساتھ کیا گڑبڑ ہے، لیکن تو اپنے خادم کو بتائے گا۔ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں تو ان میں سے ہر ایک کو مکمل طور پر شفا بخش دے۔ شیطان کو ہر بار للکارا جا سکتا ہے اور اسے سامعین کے سامنے بے نقاب کیا جا سکتا ہے۔ خداوند ہونے پائے کہ تمام مسیحی بلکہ ہر ایک اچھی طرح سے تعاون کرنے والا ہو، تاکہ آج رات ہماری ایک عظیم عبادت ہو اور روح القدس کی قدرت پوری عمارت میں پھیل جائے اور سب کو شفا بخشے جو عمارت میں موجود ہیں۔ بس ہم یہ یسوع کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ اگر آپ چاہیں تو آئیں، صرف ایک مرتبہ گاتے ہیں، فقط ایمان رکھیں۔ جہاں تک آپ سے ممکن ہو سکتا ہے سب بڑی تعظیم میں رہیں۔ سب کچھ ممکن ہے، فقط ایمان رکھیں، فقط ایمان رکھیں، فقط ایمان رکھیں۔ سب کچھ ممکن ہے، فقط ایمان رکھیں۔ کیا ہی خوب ہو کہ اب ہم اسے اس طرح گا پائیں۔ اب میں ایمان رکھتا ہوں۔ کتنے لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں؟ اپنے ہاتھ بلند کریں جبکہ ہم یہ گا رہے ہیں۔ اب میں ایمان رکھتا ہوں۔ خداوند کی تعریف ہو۔ ٹیپ پر خالی جگہ ہے۔ کینسر ہے یا زنانہ تکلیف ہے؟ صرف ایک لمحہ ٹھہریں۔ یہ دونوں تقریباً ایک جیسی نظر آتی ہیں۔ یہ زنانہ تکلیف ہے، یہی کچھ ہے، یہ سچ ہے۔ جی ہاں، یقیناً، تاہم یہ تقریباً ایک کینسر بن چکی ہے۔ یہی کچھ ہے۔ زندگی آپ کے لیے آسانیوں سے آراستہ پھولوں کا بستر نہیں رہی ہے۔ کیا یہ رہی ہے؟ ہرگز نہیں۔ آپ کو بہت سی تکلیفیں تھیں،